अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक एक लम्हा जो गुजर रहा है वो इमरान खान को ठीक साबित कर रहा है, इस पूरे निज़ाम को एक्सपोज कर रहा है, इसके मोहरों को एक्सपोज कर रहा है। मैंने 3 घंटे पहले आपको खबर दी थी, मेरे ट्विटर टाइम लाइन पे देख सकते हैं, यूट्यूब की टाइम लाइन पे देख सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन का फैसला महफूज हो गया कौमी अरकान के खिलाफ। जो रेफरेंस दायर किया था तहरीक इंसाफ ने मुनहरफ लोगों की नाअहली का, उनको डी सीट करने का, मैंने उस वक्त आपको बता दिया था कि इलेक्शन कमीशन इन कौमी असम्बली के लोगों को बचाने जा रहा है। ये उस वक्त मैंने आपको खबर दी थी। अनफॉर्चुनेट ये है कि जब आप बहुत अरसे बाद यूट्यूब पे आते हैं तो फिर इतना ज़्यादा आपको नहीं सुनते लोग। मेरे साथ भी कुछ यही सान्य हुआ, लेकिन पिछले कम से कम 1 महीने में जो जो आपको खबरें दी, कभी अल्हम्दुलिल्लाह कोई चीज़ गलत साबित नहीं हुई। आज बिल्कुल एग्जैक्टली वही हुआ, और मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में लेके जाना चाहता हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन ने आज ये फैसला क्यों दिया। तहरीक इंसाफ के लोग खुद भी ये नहीं सोच रहे थे कि ये जो कुछ हुआ आखिरी ओवर में क्या हुआ। आप अगर इसका बैकग्राउंड याद करें तो मैंने बहुत पहले कुछ वीडियोस की थी, उसमें मैंने आपको ये चीज़ बताई थी कि तहरीक इंसाफ के जो मुनहरिफ लोग थे, जब उनके ज़मीर फरोशी का सिलसिला चल रहा था, जब उनसे गारंटीज मांगी जा रही थी, तो कुछ लोग उनमें बड़े फिक्रमंद थे। वो ये कहते थे कि हम नायल हो जाएंगे, हमें क्या फ़ायदा होगा आपको वोट देने का, हम तो नायल हो जाएंगे तो फिर उस सियासत का हमें फ़ायदा नहीं होगा। तो उस वक्त 2 प्लान रखे गए उनके सामने। एक ये प्लान था कि अगर आप नायल हो गए तो कहीं आपको नून लीग कंपनसेट करेगी, कहीं आपको पीपल्स पार्टी कंपनसेट करेगी, आपके जो करीबी लोग होंगे जिनको आप रिकमेंड करेंगे तो हम आपके खानदान के 2 लोगों को जो है वो टिकट्स देंगे, हम आपको भरपूर तरीके से नवाजेंगे। फिर ये हुआ कि जो इत्तेहादी थे इमरान खान के साथ, उनको वो नंबर शो किए गए, उनकी मीटिंग्स करवाई गई कि इमरान खान जा रहा है, इसके साथ अक्सरियत नहीं है, इसके 20 से 35 लोग हमने मैनेज कर लिए हुए, आपका इमरान खान के साथ रहना आप बनता नहीं है। तो फिर ये हुआ था उस वक्त कि वो इत्तेहादी जो थे उन्होंने देख लिया कि अक्सरियत एक तरफ जा रही है, तो वो भी उनका रुझान इमरान खान को छोड़ने और दूसरी जमातों को, पीडीएम को ज्वाइन करने के लिए जो है वो कायम होता चला गया। तो एक ये ट्रिगर पॉइंट था जब इत्तेहादियों ने इमरान खान को छोड़ा। तो यही आपको याद होगा, परवेज इलाही खुद जो आप तो वफादार बने बैठे, सबसे गंद इन्होंने किया था बेसिकली। ये अब आपको खुद आप इनके बयानात उस वक्त के याद करें कि इनके अपने लोग नहीं संभाले जाते, अगर इनके अपने लोग इनके साथ ना हुए तो फिर हमसे गिला ना करना। तारिक बशीर चीमा के और इन सब के बयानात रिकॉर्ड के हिस्से हैं, मैं सिर्फ आपको शॉर्टली रिमाइंड करवाता हूँ। अच्छा, फिर क्या हुआ 2 मिनट में मैं आपको और बताता हूँ कि ये पीछे क्या है, इसके पीछे क्या चल रहा था। जब तक आपको ये पीछे की कार्रवाई नहीं समझ आएगी, ऐसे आपको ये अगली सिचुएशन समझ नहीं आएगी। और ऐसे ही इमरान खान बिला वजह नहीं कहता कि ये मैच फिक्स है, ऐसे ही हम आपको नहीं कहते कि ये मैच फिक्स है। और इलेक्शन कमीशन जो है वो इस वक्त पूरी तरह से फुल सपोर्ट कर रहा है इस वक्त की हुकूमत को। अच्छा, उस वक्त क्या हुआ था आपको अगर याद हो, कौमी जब ये मुनहरफ लोग सरेआम आए, इन्होंने इंटरव्यूज दिए, इनकी सारी फुटेजेस, इनके वीडियोस, इनके इंटरव्यू प्लेन का हिस्सा थे, बाद में वो इनके गले पड़ गए थे, वो सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो उस वक्त ये हुआ, उस वक्त अभी अदम एतमाद नहीं हुई थी। जब इंटरव्यूज इनके वायरल हुए उसके ऊपर बहुत ज्यादा तशवीश पाई गई, और तहरीक इंसाफ एक रेफरेंस, सदारती रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट लेके चली गई कि ये क्या हो रहा है मुल्क के अंदर, ये मुनहरफ लोग कैसे इस तरह से बाहर जा सकते हैं। उस वक्त अभी अदम एतमाद नहीं हुई थी। तो उस वक्त ये जो मुनहरफ लोग थे, इनमें से कुछ की परेशानी बढ़ी, तो इनको फिर ये गारंटी दी गई कि आपको इलेक्शन कमीशन से कुछ नहीं होगा, आप बेफिक्र रहें। ये मैं बहुत पहले भी वीडियो में ये बात आपको कह चुका हूं। अब क्या हुआ, रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट के अंदर आया, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस पे समातें शुरू हुई और फिर अदम एतमाद आ गई। अदम एतमाद का मामला सुप्रीम कोर्ट में दोबारा चला गया स्पीकर रूलिंग का, तो ये रेफरेंस उधर ही पड़ा रहा। आज भी इसकी समात थी, मैंने आपको उसकी कार्रवाई बताई है। अब इस दौरान इलेक्शन कमीशन ने क्या किया, एक मुनाफिकत तो मैं आपको इलेक्शन कमीशन की उससे पहले बता चुका हूं। जब चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन को तलब किया, उससे पहले रजा रबानी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने भी ऐलान कर दिया कि अब इलेक्शंस नहीं हो सकते, क्योंकि उस वक्त जब स्पीकर रूलिंग का केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उस वक्त हालात बहुत करीब थे, तमाम लोगों का इत्तेफाक था इसके ऊपर। जितने कोर्ट रिपोर्टर्स हैं आप सबसे पूछें, चंद एक लोग उस वक्त अंदर होते थे, बाकियों को इजाजत नहीं होती थी अंदर जाने की। तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे वो बारहा इलेक्शंस का जिक्र करते थे, ये सब रिपोर्टर्स हम आपस में डिस्कस करते थे कि इलेक्शंस हो रहे हैं। इवन खुद मुसद्दिक मलिक ने मुझे कहा, जिनका ताल्लुक नून लीग से, उन्होंने कहा यार तो इसका मतलब है ये तो इलेक्शंस हो रहे हैं, दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं दे रही जो है वो कोर्ट उनको। तो अब क्या हुआ था, उस वक्त इलेक्शन कंफर्म थे। जब रजा रबानी ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये बात की
کہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا وہ الیکشن نہیں کروا سکتا، تو اسی دن ٹویٹ آئی تھی الیکشن کمیشن کی کہ ہم نے الیکشن کے حوالے سے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، اور اس کے اگلے دن الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں جا کر کہہ دیا جی کہ ہم الیکشنز نہیں کروا سکتے۔ جب ان کو یقین ہو گیا کہ سپریم کورٹ الیکشنز کی طرف جا رہی ہے تو اس وقت الیکشن کمیشن نے ہینڈز اپ کر دیے تھے۔ یہ ہمارے لیے ایک بڑی شاکنگ نیوز تھی۔ اب عدم اعتماد کامیاب ہوئی، تحریک انصاف ریفرنس لے کر الیکشن کمیشن چلی گئی کہ الیکشن کمیشن بھی ریلیونٹ فورم ہے۔ الیکشن کمیشن نے کیا کیا کہ اس وقت ابھی عدم اعتماد یہاں کی ہو گئی ہوئی تھی اور پنجاب کی عدم اعتماد نہیں ہوئی تھی۔ الیکشن کمیشن نے جان بوجھ کر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، الیکشن کمیشن نے جو قومی اسمبلی کے منحرف لوگ تھے ان کو طلب کیا 28 اپریل کو، اور جو تحریک انصاف کے صوبائی اسمبلی کے منحرف لوگ تھے 25-26 ان کو طلب کیا 6 مئی کو۔ اس سے پہلے میں آپ کو یہ خبر دے رہا تھا، بار بار کہہ رہا تھا کہ حمزہ شہباز کو عید سے پہلے چیف منسٹر بنوانا ہے، چاہے کچھ ہو جائے۔ وہ آپ نے ساری کارروائی دیکھی ہے، راتوں رات جو ہے وہ کیسے ان کو جو ہے وہ ان کے حلف کو ممکن بنایا گیا تھا۔ تو اب پھر فیصلہ ہوا، پھر جب زیادہ پریشر بڑھا الیکشن کمیشن پہ تو انہوں نے کہا کہ دونوں کو ملا کے سنتے ہیں۔ اب بڑی انٹرسٹنگ چیزیں آج پچھلے 2 دن سے آپ اس کیس کو سن رہے تھے، الیکشن کمیشن کے اندر یہ کیس چل رہا تھا، سب کچھ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ ایک پارٹی سے بغاوت ہو گئی، الیکشن کمیشن کے سامنے تھی وہ ساری چیز، تحریک انصاف کا مینڈیٹ تھا، انہوں نے منحرف لوگوں نے اس مینڈیٹ کو وائلیٹ کیا۔ شاہ محمود قریشی کے اس کے اوپر اسد عمر کے جو ہے وہ ان کو لیٹرز، شو کاز نوٹس کے جوابات تک تسلی بخش نہیں تھے، اور انہوں نے ضمیر فروشی کی، سب کچھ ریکارڈ کے اوپر تھا۔ تحریک انصاف آج مزید شواہد دینا چاہ رہی تھی لیکن ان کو سننے سے انکار کیا، اور آج یک طرفہ جو ہے وہ فیصلہ سنا دیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ بھائی یہ جو ہے جو منحرف لوگ ہیں ان کے خلاف کم از کم آپ کا جو ریفرنس ہے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، اس میں کوئی ہمیں ٹھوس شواہد نہیں ملے۔ یہ اسکندر سلطان راجہ صاحب نے جو ہے وہ فیصلہ سنایا، جن کے حوالے سے عمران خان ابھی ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر کہ یہ جو ہے وہ انہوں نے میچ فکس کیا ہوا ہے، اور انہوں نے فیصلہ آ کے سنایا۔ انہوں نے کہا کہ 63A جو ہے اس کے تحت یہ ریفرنس آپ کا پورا نہیں اترتا اس پہ، اور اس میں کوئی اتنے زیادہ آپ نے ٹھوس شواہد ہمیں پیش نہیں کیے۔ سامنے نظر آ رہا ہے لوگ پارٹی سے بغاوت کر کے ادھر جا کے بیٹھ گئے ہیں، پارٹی پالیسی کو نہیں مانتے۔ پارٹی کی استدعا یہ تھی کہ ان کو آپ ڈی سیٹ کریں، نااہلی تاحیات نااہلی وہ سپریم کورٹ نے کرنی ہے، وہ الیکشن کمیشن نے نہیں کرنی ہے۔ الیکشن کمیشن کو ایک پارٹی کا پریزیڈنٹ اگر یہ لکھتا ہے کہ یہ میرے ٹکٹ کے اوپر یہ شخص الیکشن اس نے لڑا ہوا ہے، اس کو آپ ڈی سیٹ کریں، تو الیکشن کمیشن اس سے باہر کیسے جا سکتا ہے؟ جو ڈسکوالیفیکیشن کا کیس ہے، تاحیات نااہلی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی، کتنی ہوگی، وہ سپریم کورٹ کے اندر چل رہا ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن نے آج پھر یہ ثابت کر دیا کہ عمران خان جو کہتا ہے وہ ٹھیک کہتا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو تحریک انصاف کے جو لوگ تھے انہوں نے مزید شواہد آج تیار کیے ہوئے تھے، اس کیس میں مزید شواہد دینے تھے، ایک چیز ریکارڈ کے اوپر لانی تھی، لیکن ان کو سنا نہیں گیا، ان کو مسترد کر دیا۔ اب بھی اگر آپ کو یہ سمجھ آتی ہے کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سب کچھ آرگینک تھا، تو میرے خیال میں آپ غلطی پہ ہیں۔ جس طرح سے ان ضمیر فروشی کی اس لعنت کو سٹمپ کیا آج الیکشن کمیشن نے، اس کی پاکستان کی ہسٹری کے اندر کوئی مثال نہیں ہے۔ کیوں کہ اس کا وکٹم عمران خان ہے، اس کی بینیفیشری جو ہیں وہ یہ امپورٹڈ حکومت ہے، تو اس کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ عدالتوں کے فیصلے، لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے دیکھیں، لیکن آئی ایم ویری ہوپ فل، میں آپ کو یہ بھی چیز بڑے وثوق سے یہ کہتا ہوں، یہ الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ چیلنج ہوگا سپریم کورٹ کے اندر، اور سب کچھ ہو سکتا ہے، بلیو یو می۔ آپ ضرور تنقید کریں لیکن سپریم کورٹ مینج نہیں ہو سکتی۔ میں اپنے ان لفظوں کے اوپر آپ کو یہ چیز ثابت کر کے دوں گا، سب کچھ ہو سکتا ہے، سپریم کورٹ مینج نہیں ہو سکتی۔ سپریم کورٹ کے اندر یہ ریفرنس جا رہا ہے اور وہاں سے ان کی جو ہے وہ پھینٹی لگے گی۔ ویسے ان کی ضلالت آج وہاں بھی بڑی ہوئی ہے، یہ کسی کام کے نہیں ہے، یہ اگر بچ بھی جائیں تو کسی کام کے نہیں ہے، ان کا کیریئر ختم ہو گیا ہوا۔ یہ الیکشن میں آپ کو میں بہت پہلے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے مقابلے میں عمران خان اپنی پوری تگڑی ٹیم اتارے گا، کم از کم یہ آپ کو اسمبلیوں کے اندر نظر نہیں آئیں گے۔ اپنے حلقے میں جانا تو شاید چلے بھی جائیں لیکن اسمبلیوں کے اندر یہ لوگ آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ یہ آج ثابت کیا الیکشن کمیشن نے کہ عمران خان جو چیخ رہا ہے وہ بالکل ٹھیک چیخ رہا ہے، لیکن یہ فیصلہ چیلنج ہونے جا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔